अस्सलाम वालेकुम। वॉइस ऑफ अमेरिका के वाशिंगटन स्टूडियो से मैं हूं सारा जमान। आप देख रहे हैं व्यू 360। गजा में खून रेजी, ताज़ा तरीन सूरत हाल और आलमी बरादरी का रद्द-ए-अमल आज के शो में। और शिमाली कोरिया और अमरीका के सदूर के दरमियान मुज़ाकरात खतरे में। प्रोग्राम में हम और क्या कुछ लेकर आए हैं, देखते हैं उसकी एक झलक। यह है वॉइस ऑफ अमेरिका की पेशकश व्यू 360। 7 साल के बच्चे की जिंदगी कैसी होती है? शाम में जंग का सामना करने वाले बच्चों से मुतासिर एक आर्ट प्रोजेक्ट। पाकिस्तान में सिख बिरादरी अब टेलीविजन पर देख सकेगी कोई अपना। और अमेरिका में रमजानुल मुबारक का आगाज। गजा में इसराइली फायरिंग से बड़े पैमाने पर फ़लस्तीनी मुजाहिरीन की हलाकतों पर दुनिया भर से सख्त रद्द-ए-अमल सामने आ रहा है। तुर्की ने बतौर एहतजाज इसराइली सफ़ीर को बेदखल कर दिया है। जवाबन इसराइल ने तुर्क कौंसल जनरल को यरूशलेम से निकल जाने का हुक्म दिया है। तुर्क सदर तैयब अर्दोआन ने जुम्मे को इस्लामी सरबराही कॉन्फ्रेंस का इजलास भी तलब किया है, जिसमें वज़ीर आज़म पाकिस्तान को भी शिरकत की दावत दी गई है, जबकि अरब लीग भी इसी मामले पर हंगामी इजलास की तैयारी कर रही है। अक़वाम मुत्तहिदा के तर्जुमान बराए इंसानी हुकूक ने सिक्योरिटी काउंसिल के इजलास में गुज़िश्ता रोज़ इसराइल पर सख्त तनकीद की और कहा कि मुजाहिरीन पर फायरिंग ताकत का बेजा इस्तेमाल है। लेकिन दूसरी जानिब अमरीकी सफ़ीर निकी हेली ने कहा कि अपनी सरहद पर ऐसी सरगर्मियों के होते हुए कोई भी मुल्क उससे ज़्यादा तहम्मुल ज़ाहिर नहीं करेगा जितना इसराइल ने किया। दूसरी जानिब कैथोलिक मसीहियों के पेशवा पोप फ्रांसिस ने गजा की सूरत हाल पर अफसोस का इजहार करते हुए कहा है कि मुतासरीन उनकी दुआओं में शामिल हैं। इसराइल के साथ गजा की सरहद पर सूरत हाल आलमी तवज्जो का मरकज़ बनी हुई है। इसराइली फायरिंग से अब तक 100 से ज़ायद फ़लस्तीनी हलाक हो चुके हैं गुज़िश्ता 6 हफ्तों के दौरान, और इनकी अक्सरियत पीर से लेकर अब तक हलाक हुई है। इसराइल का दावा है कि फायरिंग मुजाहिरीन को सरहदी बाड़ तोड़ने से रोकने के लिए की गई। ताज़ा तरीन सूरत हाल जानने के लिए हम बात करेंगे वॉइस ऑफ अमेरिका की नुमाइंदा हेदर मर्डॉक से, जो इस वक्त गजा में मौजूद हैं। हेदर, वेलकम टू व्यू 360। वी अप्रिशिएट योर रिपोर्टिंग। टेल अस व्हाट्स द सीन ऑन द ग्राउंड राइट नाउ। Well, for the past 2 days, there have been near constant protests, mostly on Monday. Monday was the most heavy day of protesting. Yesterday, the crowds were lighter, but it was still very intense with near constant tear gas raining down on protests last night. This morning has been quieter. There are funerals going on from yesterday and today for the more than 60 people that have been killed in the protests in the past few days. And it is also, tonight begins Ramadan, so people are preparing for the holidays, and shops are once again open. People are in stores preparing. But there's also a lot of talk on the streets about if and when these protests will continue. राइट, सो हैदर ये बताया है कि इस वक्त की जो सूरत हाल है कदर खामोशी है, कदर सुकून, और ख़ास तौर पे इस वजह से भी कि अब रमज़ान मुबारक का आगाज़ वहाँ पे हो रहा है तो दुकानें भी खुल रही हैं। लेकिन यह है कि लड़ाई सबसे ज़्यादा तो पीर के रोज़ ही देखी गई। सबसे ज़्यादा हलाकतें भी 50 से ज़्यादा हलाकतें हमने पीर को देखी। आंसू गैस का इस्तेमाल पिछले 24 घंटों के दौरान भी इसराइल की जानिब से किया गया है। अब देखना यह है कि मुजाहरे आगे हो पाते हैं, मज़ीद कंटिन्यू करते हैं या नहीं। हैदर, व्हाट हैज़ सस्टेन्ड दीज प्रोटेस्ट सो फार डिस्पाइट द लार्ज नंबर ऑफ डेथ्स? Well, these protests are specifically about the U.S. Embassy opening in Jerusalem, and also about Nakba, what Palestinians called the disaster, which is the anniversary of when hundreds of thousands of Palestinians were driven out of their homes in 1948. Those are the specific reasons of the protests in the past 2 days. But the protests over the past 6 weeks and the past 2 days are driven by something that is larger. For Palestinians here in the Gaza Strip and everywhere, the right to return has become, over the past 70 years, a deep part of their culture. The Palestinian people were forced or fled areas now known as Israel in the late 1940s, and several times over the decade and 20 years that have followed. And people here believe that it is their right, and it is within UN law, that they are able to return to their homes. So that is what has sustained the protest over all of this time and for all of the decades past. And if you can briefly tell me, what's the level of desperation? What's the general sense that you get when you meet people from Gaza? Well, besides the fact that they are not able to go to the lands they claim to be their own, and the capital Jerusalem they claim to be their own is slipping away, the level of poverty in the Gaza Strip is very, very high. Beyond that, the area is completely contained. It's very difficult for Palestinians to get out into the world to take advantage of opportunities elsewhere. Right. For example, I met some protesters the other day that said they left school at a young age because they thought, even if I
became a doctor. Even if I have a medical degree, what am I going to do here but, drive a taxi maybe or open a shopping cart? All right, Heather Murdoch, thank you so much for your reporting. We really appreciate this. اور حیدر مرڈاک ہمارے ساتھ تھیں غزہ سے، اور انہوں نے ہمیں یہ بتایا کہ جو مظاہرے ہم دیکھ رہے ہیں پچھلے 6 ہفتوں سے ہو رہے ہیں، ان کی وجہ یہ ہے کہ جو فلسطینی مظاہرین ہیں وہ ایک تو یروشلم میں امریکہ کے سفارت خانے کے افتتاح کے خلاف مظاہرہ کرتے رہے، اور دوسرا یوم نقبہ کے حوالے سے، اور وہ ہم نے کل کے شو میں بھی آپ کو بتایا تھا، اور آج حیدر نے بھی ایک مرتبہ پھر ہمیں یہ ایکسپلین کیا کہ یہ 1948 میں اسرائیل کے قیام اور اس کے نتیجے میں جو بڑے پیمانے پر فلسطینیوں کی جو پناہ گزین بن گئے تھے، جو اپنی ہی زمینوں سے بے دخل ہو گئے، اس معاملے پہ سوگ کا، اس معاملے پہ احتجاج کا یہ دن ہوتا ہے، اور اسی حوالے سے احتجاج ہم نے دیکھا کہ جاری رہے ہیں پچھلے 6 ہفتوں سے، کیونکہ اب جو فلسطینی ہیں وہ رائٹ آف ریٹرن یعنی اپنی زمینوں پہ، اپنی سرزمین پہ واپس آنے کے حق کے لیے مظاہرہ کر رہے ہیں۔ اور جہاں تک غزہ میں جس قسم کی فضا پائی جاتی ہے، جو حالات جن کا سامنا کر رہے ہیں لوگ، تو حیدر نے مجھے بتایا کہ بہت نا امیدی ہے لوگوں میں، وہ ہر طرف سے محسوس کرتے ہیں، بہت غربت ہے، اور ان کو اپنے بہتر مستقبل کے بارے میں کوئی امید نظر نہیں آتی۔ غزہ میں جو صورتحال اس وقت ہے اسے سوشل میڈیا پر بھی بہت توجہ مل رہی ہے۔ #اسرائیل اور #پیلسٹائن کے ساتھ زخمی فلسطینیوں کی تصاویر اور ان پر کامنٹ شیئر کیے جا رہے ہیں۔ معروف امریکی سینیٹر برنی سینڈرز نے ٹویٹر پر کہا ہے کہ یہ سمجھنا ضروری ہے کہ فلسطینی کیوں احتجاج کر رہے ہیں۔ سینڈرز نے اپنے میڈیا ونگ کی بنائی ہوئی ایک ویڈیو بھی شیئر کی جس میں اسرائیل اور فلسطین میں حالات کا تقابل کیا گیا ہے۔ ان کی اس ٹویٹ اور ویڈیو کو تقریباً 8000 مرتبہ شیئر کیا جا چکا ہے۔ دوسری جانب ہم نے دیکھا کہ امریکی تجزیہ کار ڈیوڈ فرینچ نے طاقت کے زور پر سرحد کا دفاع کرنے کے اسرائیلی اقدام کی تائید کی، اور کہا کہ اسرائیل سرحدی باڑ توڑنے کی اجازت نہیں دے سکتا، اور وہ ہزاروں فلسطینیوں کو، جن میں دہشت گرد بھی چھپے ہیں، اپنی کمیونٹیز میں داخل نہیں ہونے دے سکتا۔ اردو VOA کے فیس بک پیج پر بھی اسرائیل اور امریکہ پر کڑی تنقید کی جا رہی ہے، اور ہمیں بہت سے کامنٹس وصول ہو رہے ہیں۔ ان میں سے ایک میں آپ سے یہاں شیئر کرتی چلوں۔ MB کھوسا کہتے ہیں کہ وزیر اعظم عباسی کو چاہیے کہ وہ ایکشن لیں جس طرح ترکی کے صدر اردوان نے ایکشن لیا ہے، اور ان کا اشارہ ترکی سے اسرائیلی سفیر کی بے دخلی پر ہے، لیکن یہاں پہ یہ واضح کرنا ضروری ہے کہ پاکستان کے اسرائیل کے ساتھ سفارتی تعلقات نہیں، اور نہ ہی اس نے اسرائیل کو بطور ریاست تسلیم کیا ہے۔ غزہ کی صورتحال پر مزید اپڈیٹس پڑھنے اور اپنی رائے دینے کے لیے آئیے facebook.com/VOA اردو کے پیج پر، یا فالو کیجیے ہمارا ٹویٹر ہینڈل @UrduVOA۔ اور اب کچھ بات کرتے ہیں امریکہ کی۔ یہاں امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ اور شمالی کوریا کے صدر کم جونگ ان کے درمیان 12 جون کو سنگاپور میں ہونے والی تاریخی ملاقات خطرے میں پڑ گئی ہے۔ پیونگ یانگ نے دھمکی دی ہے کہ ہو سکتا ہے وہ اس اجلاس میں شرکت ہی نہ کرے۔ مزید معلومات کے لیے ہم چلتے ہیں نیلوفر مغل کے پاس، جو اس وقت کیپٹل ہل پہ ہیں۔ نیلوفر، اس ملاقات کی تیاری کئی ہفتوں سے ہو رہی تھی، بڑے پازیٹیو میسیجز ہمیں مل رہے تھے۔ اس سے پہلے ہم نے دیکھا کہ شمالی کوریا کے صدر کم جونگ ان نے جنوبی کوریا کے صدر سے بھی ایک تاریخ ساز ملاقات کی، تو اب کیا ہو رہا ہے؟ جی سارا، شمالی کوریا کی جو سرکاری خبر رساں ایجنسی ہے KSNA، اس نے ایک بیان جاری کیا ہے جس میں یہ کہا گیا ہے کہ اگر امریکہ کی جانب سے یہ دباؤ بڑھتا رہا کہ شمالی کوریا یک طرفہ طور پر اپنا جوہری پروگرام ترک کر دے، تو وہ آئندہ ماہ جو اجلاس ہونے جا رہا ہے اس میں شرکت پر غور کرے گا، نظر ثانی کرے گا، اور اس نے یہ بھی کہا ہے کہ وہ امریکی جو اقتصادی امداد ہے اس کے بدلے میں اپنا جوہری پروگرام ترک نہیں کرے گا۔ مزید تفصیلات دیکھتے ہیں اس رپورٹ میں۔ شمالی کوریا نے بدھ کے روز جنوبی کوریا کے ساتھ اعلیٰ سطحی مذاکرات اچانک منسوخ کر دیے۔ اس منسوخی کی وجہ امریکہ اور جنوبی کوریا کے درمیان حالیہ فوجی مشقوں کو قرار دیا گیا ہے۔ شمالی کوریا کی سرکاری خبر رساں ایجنسی کا کہنا ہے کہ میکس تھنڈر نامی مشترکہ فوجی مشقیں شمالی کوریا پر حملے کی ریہرسل ہیں، اور یہ جارحانہ ہیں۔ یہ افسوسناک ہے کہ شمالی کوریا نے یک طرفہ طور پر یہ فیصلہ کر لیا کہ دونوں کوریاؤں کے وزیر خارجہ کے مذاکرات ملتوی کر دیے جائیں۔ انہوں نے اس کی وجہ امریکہ اور شمالی کوریا کی سالانہ فضائی مشقوں کو قرار دیا ہے۔ منسوخی کا فیصلہ میٹنگ کی تاریخ کی تجویز کے فوری بعد سامنے آیا۔ 27 اپریل کو ہونے والے پین منجان معاہدے کی روح کے منافی ہے۔ جنوبی کوریا کے مطابق شمال اور جنوب کے درمیان بدھ کو شیڈیول کیے گئے مذاکرات کا مقصد غیر جوہری سرگرمیوں کو ختم کرنے اور باضابطہ طور پر کوریائی جنگ کے خاتمے کے منصوبے پر کام کرنا تھا۔ امریکی محکمہ خارجہ کی ترجمان ہیدر نیویارک نے کہا ہے کہ امریکہ کو شمالی کوریا کی جانب سے فوجی مشقوں پر اعتراض کے حوالے سے کوئی باضابطہ نوٹیفیکیشن نہیں ملا ہے۔ میں کہوں گی کہ کم جونگ ان نے پہلے کہا تھا کہ وہ امریکہ اور جنوبی کوریا کے درمیان مشترکہ مشقوں کی ضرورت اور افادیت کو سمجھتے ہیں۔ یہ وہ مشقیں ہیں جو قانونی ہیں، ان کی بہت پہلے سے منصوبہ بندی کی جاتی ہے۔ ہم نے شمالی یا جنوبی کوریائی حکومتوں سے اس بارے میں کچھ نہیں سنا جس سے یہ اشارہ ملے کہ ہم یہ مشقیں نہیں کریں گے، یا صدر ٹرمپ اور کم جونگ ان کے درمیان آئندہ ماہ ملاقات نہیں ہوگی۔ وائٹ ہاؤس نے منگل کے روز اس بارے میں بہت کم بات کی، سوائے اس کے کہ وہ اپنے اتحادیوں کے ساتھ قریبی تعاون جاری رکھے گا۔
اور دوسری جانب ماہرین کا یہ کہنا ہے کہ شمالی کوریا میں ایسے لوگ موجود ہیں جو کہ سخت گیر موقف رکھتے ہیں اور ہو سکتا ہے کہ وہ جو شمالی کوریا کا جوہری پروگرام ہے اس پر مذاکرات کو جو کم ہیں ان کی حکومت کے لیے خطرہ سمجھتے ہیں. انہوں کا یہ بھی کہنا ہے کہ یہ بھی ہو سکتا ہے کہ جو پیانگ یانگ ہے وہ یہ جو مذاکرات ہو رہے ہیں اس میں امریکہ اور جنوبی کوریا کی جانب سے خود کو وہ برابری کی سطح پر تصور نہیں کر رہا اور وہ خود کو اسے ایک کمزور پارٹنر تصور کیا جا رہا ہے. جی سر. اور امریکی وزیر خارجہ مائک پومپیو نے لیڈ لی ہوئی ہے ان مذاکرات کو منعقد کروانے میں, تو اب دیکھنا یہ ہے کہ وہ کس حد تک کامیاب ہو پاتے ہیں. نیلوفر مغل, تھینک یو فار یور رپورٹنگ. اور پاکستان سمیت دنیا بھر سے تازہ ترین خبروں کے لیے جب چاہیں آپ ہماری ویب سائٹ urduva.com پر آ سکتے ہیں, جہاں آپ کے لیے دلچسپ مضامین اور ویڈیوز بھی موجود ہیں. اور آپ ہمارے ریڈیو پروگرامز بھی براہ راست اس ویب سائٹ پر سن سکتے ہیں. ان پروگرامز میں آپ کو نامور شخصیات کے انٹرویوز اور تبصرے سننے کو ملیں گے. اور شام میں جنگ کا سامنا کرنے والے بچوں کی زندگی کی کہانی دوسروں سے کتنی مختلف ہے, یہ پیش کیا ہے ایک امریکی آرٹسٹ نے ایک بہت بڑی تصویر کے ذریعے, جو ہم آپ کو دکھائیں گے کچھ ہی دیر میں. اور پاکستان کی پہلی سکھ خاتون صحافی سے بھی آپ کی ملاقات ہوگی پروگرام میں آگے چل کر, لیکن پہلے آج کا ورلڈ ویو. انڈونیشیا میں ایک اور دہشت گرد حملے میں ایک پولیس اہلکار ہلاک ہو گیا ہے. 5 دہشت گردوں نے پولیس ہیڈ کوارٹرز پر تلواروں سے حملہ کر دیا. جوابی کارروائی میں 4 حملہ آوروں کو ہلاک اور 1 کو گرفتار کر لیا گیا ہے. داعش نے اس حملے کی ذمہ داری بھی قبول کر لی ہے. بنگلہ دیش کی سپریم کورٹ نے ایک ذیلی عدالت کی جانب سے سابق وزیر اعظم خالدہ ضیاء کو دی گئی ضمانت کو برقرار رکھنے کا فیصلہ دیا ہے. خالدہ ضیاء کو ان کے دور حکومت میں حکومتی اثاثے خرد کرنے کے جرم میں 5 سال قید کی سزا سنائی گئی تھی. خالدہ گزشتہ 3 ماہ سے قید میں تھیں. ان کے مطابق ان پر جھوٹے الزامات لگائے گئے ہیں. ملیشیا کے سابق اپوزیشن لیڈر اور انقلابی رہنما انور ابراہیم کو معافی کے بعد رہا کر دیا گیا ہے. 70 سالہ لیڈر کے مطابق وہ سیاست کا حصہ بننے سے پہلے کچھ وقت اپنے خاندان کے ساتھ گزارنا چاہتے ہیں. انور ابراہیم کی بیوی وزیر اعظم مہاتیر محمد کی نائب وزیر اعظم ہیں. امید کی جا رہی ہے کہ انور حکومت کا حصہ بننے کے بعد اہم ذمہ داریاں سنبھالیں گے. بھارتی ریاست آندھرا پردیش کے گوداواری دریا میں کشتی ڈوبنے سے کم از کم 15 افراد لاپتہ ہو گئے ہیں. حادثہ موسم کی خرابی اور تیز ہواؤں کے باعث پیش آیا. دوسری جانب اتر پردیش میں ایک زیر تعمیر پل گرنے سے 18 افراد ہلاک ہو گئے ہیں. 50 فٹ لمبا پل نیچے چلتی ٹریفک پر گرنے سے کئی گاڑیاں ملبے تلے دب گئیں. کہتے ہیں کہ خبریں تو بھائی لوکل ہوتی ہیں, لیکن جب ہمارے اور دنیا بھر کے مسائل ایک سے لگنے لگے تو آنکھیں کھلی رکھنی چاہیے. امریکہ نے پاکستان اور بھارت کے کیا پتا کون سی خبر آپ کے کام آ جائے. Great ideas. 25-year-old, 22-year-olds who are building billion-dollar companies. Our dream is to bring new technologies. View 360 صرف آج نیوز پر. 7 سال کے بچے کی زندگی کیسی ہوتی ہے؟ ماں باپ کے ساتھ گھر پہ وقت گزارتا ہے, اسکول جاتا ہے, دوستوں کے ساتھ کھیلتا ہے. لیکن امریکی آرٹسٹ فل ہینسن نے جب شام میں جنگ سے متاثر ہونے والی 7 سالہ بانا کی تصویر دیکھی تو انہیں احساس ہوا کہ اس کی زندگی دوسرے بچوں سے کتنی مختلف ہے. اسی سوچ نے جنم دیا ایک انوکھے آرٹ پروجیکٹ کو. مزید بتا رہے ہیں شہزاد کھوکھر. اس پروجیکٹ کا نام ہے When I was 7, یعنی جب میں 7 سال کا تھا. اس کا آغاز تب ہوا جب میرا سامنا بانا سے ہوا. اس کی کہانی اور الیپو میں شام کی جنگ کی داستان سن کر جب میں نے خود کو اس کی جگہ رکھ کر دیکھنا چاہا تو میں کسی بھی طرح سے اس میں کامیاب نہ ہو سکا. میں نہ صرف جنگ کو سمجھنے کا راستہ ڈھونڈنا چاہتا تھا بلکہ یہ بھی جاننا چاہتا تھا کہ 7 سال کی عمر میں آپ کی زندگی دوسروں سے کتنی مختلف ہو سکتی ہے, جس کا انحصار اس بات پر ہے کہ آپ کا تعلق دنیا کے کس حصے سے ہے. لہٰذا میں نے لوگوں سے پوچھنا شروع کر دیا کہ جب وہ 7 سال کے تھے تو ان کی زندگی کیسی تھی. پھر ان تمام کہانیوں کو میں نے اپنے ہاتھ سے لکھ کر یہ تصویر بنائی ہے. میں اس تصویر پر پورا سال کام کرتا رہا. جیسے جیسے میں لوگوں کی کہانیاں سنتا رہا یہ تصویر بنتی رہی.
actually never met Bana, never spoken to her. मैं बाना से कभी मिला तो नहीं, लेकिन इस प्रोजेक्ट का मकसद ये दिखाना है कि इतने फासले के बावजूद आप किसी की जिंदगी को कैसे समझ सकते हैं. Creating that experience of having the distance. Message of this artwork is that इस आर्टवर्क के जरिए मेरा ये पैगाम है कि हम सिर्फ खुद पर ध्यान ना दें, बल्कि अपनी ज़ात से बाहर निकलकर दूसरे लोगों के नजरिए से जिंदगी को देखें कि इनका तजुर्बा क्या है. For anyone in Syria who शाम में अगर कोई भी इस प्रोजेक्ट को देख रहा है तो मैं एक अमरीकी आर्टिस्ट होने की हैसियत से वाज़े करना चाहता हूँ कि मैं इनकी मुश्किलात का अंदाज़ा भी नहीं लगा सकता, लेकिन उम्मीद करता हूँ कि वो जान जाएं कि हम देख रहे हैं और समझने की कोशिश कर रहे हैं कि इन्हें किन मुश्किलात का सामना है. मुझे उम्मीद है कि इस तरह इनके मसाइल के हल का कोई रास्ता भी निकलेगा. दुनिया भर से लोगों की कहानियों पर मुश्तमिल फिल हैंसन का ये म्यूरल 24 फुट चौड़ा और 12.5 फुट ऊंचा है. आप भी हमारे facebook.com/VOA उर्दू के पेज पर आइए और इस स्टोरी पर कमेंट्स में हमें बताइए कि जब आप 7 साल के थे तो आपकी ज़िंदगी कैसी थी. आपकी तमाम तर खुसूसियात का नक्शा आपके जीनियाती कोड या DNA में होता है. क्या आप सोच सकते हैं कि इसमें डिजिटल डेटा महफूज करके आपको पहले से ज़्यादा ज़हीन बनाया जा सकता है? ये किसी साइंस फिक्शन फिल्म की कहानी नहीं, साइंसदान वाकई ऐसी टेक्नोलॉजी पर काम कर रहे हैं. मज़ीद जानते हैं आज के टेक सेगमेंट में. इस लेबॉर्ट्री में किए जाने वाले तजुर्बात ऐसे हैं जो आज से कुछ साल पहले तक इंसान सोच भी नहीं सकता था. मशीनें हयातियात में ऐसी चीज़ें देख सकती हैं जो इंसान कभी नहीं देख सका. ज़ैमरजिन नामी ये मशीन कंप्यूटर की मदद से ऐसे तजुर्बात कर सकती है जिनमें इंसानी जीन में रद्दोबदल किया जा सकता है ताकि उनमें बनने वाले केमिकल्स ताकतवर मवाद बना सकें. हम खुदकार तरीकों और मशीनों की मदद से एक खुलिये पर मुश्तमिल माइक्रोब्स को मुस्तकबिल की केमिकल फैक्ट्रीज बनाने पर काम करते हैं. हमारा ज़्यादातर काम ज़रूरी कंपनियों के लिए केमिकल्स और दीगर मवाद का है. हम फसलों की हिफाजत करने वाली अद्वियात को ज़्यादा मौसर बनाने पर भी काम कर सकते हैं. यानी खुर्दबीनी जरसूमों की बजाय इंसानी दिमाग की कारकर्दगी को भी बेहतर बनाया जा सकता है. मैं इंसानी जहन को मसनूई आलात फराहम करने की बात कर रही हूँ. क्या मैं आपके दिमाग में किसी चीज़ का इजाफा करके आपको ज़हीन बना सकती हूँ? आप एक लम्हे में किसी भी चीज़ के बारे में कितना सोच सकते हैं, इस पर कितनी तवज्जो और वक्त लगा सकते हैं. हम इस कारकर्दगी में 15% तक इजाफा कर सकते हैं. दुनिया भर में दिमाग को मसनूई तौर पर मुतहरिक करने के बारे में तहकीक की जा रही है, जिससे मुमकिन है कि दिमाग की कॉग्निटिव यानी समझने की सलाहियत में इजाफा भी किया जा सके. विवियन मिंग का कहना है कि ये टेक्नोलॉजी गरीब बच्चों के लिए फायदेमंद हो सकती है. इस टेक्नोलॉजी की मदद से उस 1 घंटे में जो शायद वो इलाज की खातिर एक क्लास में गुजारते हैं, हम उन्हें आम बच्चों की सतह पर ला सकते हैं. हायान जून पार्क और उनकी कंपनी कैटलॉग मसनूई DNA बनाती है जिसमें डिजिटल डेटा को महफूज किया जा सकता है. हम एक माशरे के तौर पर 5G वायरलेस नेटवर्क से इंटरनेट, हाई डेफिनेशन वीडियोस और सोशल मीडिया से बहुत सा डेटा तख्लीक करते हैं. तो साल 2025 तक हमारे पास बहुत ज़्यादा और फ़ायदेमंद डेटा इकट्ठा हो जाएगा. क्या हमारे पास इसे महफूज करने की गुंजाइश होगी? तो हमें एक नए ज़रिए की ज़रूरत है जो मौजूदा हल से बेहतर हो. हायान जून पार्क का कहना है कि डाटा महफूज करने के मौजूदा तरीकों की निस्बत मसनूई DNA में बहुत ज़्यादा मालूमात महफूज की जा सकेंगी जो हज़ारों साल तक महफूज रखी जा सकती हैं. उनकी कंपनी ने कम खर्च में ये करने का तरीका ढूंढ लिया है जिसमें सरमायाकार भी दिलचस्पी जाहिर कर रहे हैं, क्योंकि ये एक ऐसी इजाद है जो साइंस फिक्शन को साइंसी हकीकत में बदल देगी. एलिज़ाबेथ ली के साथ साकिबुल इस्लाम, उर्दू VOA. इस टेक्नोलॉजी को समझने के लिए वाकई काफ़ी जहानत की ज़रूरत है. कुछ बात करते हैं पाकिस्तान की, जहां अब सिख बिरादरी भी टेलीविज़न पर देख सकेगी कोई अपना. पहली मरतबा पेशावर से ताल्लुक़ रखने वाली एक सिख लड़की ने इलेक्ट्रॉनिक मीडिया में कदम रखा है. सिख बिरादरी की 2% से भी कम ख़वातीन तालीम याफ्ता हैं और उनमें से भी अक्सर अमली ज़िंदगी में कदम नहीं रखती. तो मनमीत कौर ने कैसे ये संग मील तय किया, उन्हीं से जानते हैं उमर फारूक की इस रिपोर्ट में. ये है पेशावर की सिख बरादरी से ताल्लुक़ रखने वाली मनमीत कौर.
मनमीत कौर ने सोशल वर्क में मास्टर किया हुआ है, जबकि ये पाकिस्तान की सिख बरादरी से ताल्लुक़ रखने वाली पहली खातून है जिन्होंने मुश्किलात के बावजूद सहाफ़त को बतौर शोबा अपनाया। मनमीत कौर का कहना है कि वो साबित करना चाहती है कि अगर मौक़े मिले तो उनकी बरादरी की ख़वातीन भी बहुत कुछ कर सकती हैं। तो कुछ ऐसा करके बताना है कि जब मेरा नाम कहीं हाईलाइट हो मनमीत कौर के साथ, तो पता लगे कि सिख लड़कियों में भी टैलेंट है, वो आगे आ सकती हैं, फ्रेम पे आ सकती हैं अगर उनको मौका दिया जाए। मनमीत कौर का कहना है कि शुरू में घर वालों की तरफ से उन्हें सहाफ़त में आने से रोका गया क्योंकि वो इस शोबे को ख़वातीन के लिए बेहतर नहीं समझते थे। नहीं, जब मैं इस फील्ड में आ रही थी तो मुझे भी यही सुनने को मिला कि मनमीत बहुत गलत जगह पे जा रही हो, जगह जगह फिरना पड़ेगा, लोग गंदी नज़र से देखेंगे, ये करेंगे, मनमीत लोग बुरा समझेंगे। तो बट मैंने सोचा कि नहीं, आखिर कब तक हम इसी सोच पे बैठेंगे, जाके तो देखें ऐसा है कि नहीं है, कि ये सिर्फ एक गॉसिप पे बिलीव करके बैठे हुए हैं। जब मैं इस फील्ड में आई हूँ ऐसा सच कुछ भी नहीं है, बहुत रिस्पेक्ट दी जा रही है। सहाफ़त में आने के बाद मनमीत कौर की बरादरी वाले काफ़ी खुश हैं और वो इस बात के लिए भी पुरउम्मीद हैं कि उनके मसाइल अब बेहतर तरीके से मीडिया पर पेश हो सकेंगे। हम इस पर पहर करते हैं कि मनमीत कौर जो है वो सिख कम्युनिटी से फैली जो है रिपोर्टिंग या मीडिया में ये आई है, तो जो सिख कम्युनिटी के मतलब मसले मसाइल होंगे इनको भी उजागर करेंगे। मनमीत कौर कहती है कि उनकी कम्युनिटी की बच्चियाँ उन्हें एक रोल मॉडल के तौर पर देख रही हैं। मनमीत कौर और उस जैसी बाहिम्मत ख़वातीन ही पदरशाही माशरों में मौजूद सनफ़ी इम्तियाज़ को कम करने में अपना किरदार अदा कर सकती हैं। उमर फारूक, उर्दू VOA, पेशावर। बढ़ती जा रही है, क्या कहना चाहेंगे? मनमीत, आपको हमारी वॉइस ऑफ अमेरिका की तरफ से भी मीडिया कम्युनिटी में खुशामदीद। अमेरिका में रमज़ान मुबारक का आगाज़ हो गया है। वॉइस ऑफ अमेरिका की टीम की जानिब से आप सबको मुबारकबाद। आइए देखते हैं कि वाशिंगटन और उसके गिरदो नवा में इस माह को किस जोश जज्बे के साथ मनाया जा रहा है। हम इस रमज़ान में कम्युनिटी में इत्तेहाद के पैगाम पर फोकस करेंगे। जहाँ रात के वक्त रमज़ान में मस्जिद में बहुत रौनक हो जाती है। यहाँ तरावी की नमाज की अदायगी के लिए सैकड़ों लोग आते हैं, जिनमें से कई की मुलाकात बहुत अरसे के बाद एक दूसरे से हो रही होती है। यहाँ पे रहते हुए जो सबसे ज़्यादा चीज़ मैं मिस करता हूँ वो अज़ान की आवाज़ है। वहाँ पे हर मस्जिद से सुबह हो या शाम हो, दोपहर हो, पाँचों वक्त की नमाज की अज़ान की कॉल आवाज़ आती थी। यहाँ पर जो है वो आपको डाइवर्सिटी नज़र आएगी कि आपको हर जगह के लोग नज़र आते हैं। वो अफ्रीका के भी हैं, अमेरिका के भी हैं, पाकिस्तान, बांग्लादेश, इंडिया, सब मिलके तरावी पढ़ते हैं और इसी तरह से इफ्तार करते हैं। आपको डिफरेंट फूड नज़र आएंगे और वो एक यूनिटी, एक मोहब्बत, एक यकजहती जिसका कॉन्सेप्ट इस्लाम में है वो आपको नज़र आएगा। ये था हमारा आज का व्यू 360। फीडबैक के लिए आइए facebook.com/VOA उर्दू के पेज पर या फिर फॉलो कीजिए हमारा ट्विटर हैंडल @UrduVOA। सारा ज़मान को इजाज़त दीजिए। खुदा हाफिज़।